बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप सबका मशकूर हूँ। मैं थोड़ा लेट हुआ, आपको इल्म है, मैं सवाबी में था और सवाबी में फिर वर्कर ने जो है मेरे हमरा रैली बना दी वापसी पे अंबार इंटरचेंज तक, तो उनको रुखसत करना था, इस पे मुझे ताखीर हुई, जिस पे मैं आपसे माजरत करता हूँ। आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद है कि आज हमारे साथ JUI बुनियर के अमीर और इंतहाई सीनियर वकील हैं मोतबर खान एडवोकेट, जो मेरे दाएं साइड पे बैठे हैं, और इनके साथ इनायतुल्लाह खान एडवोकेट हैं, जो हमारे इंसाफ लायर फोरम बुनियर के सदर हैं। तो मोतबर खान एडवोकेट जो हैं, उसने जिंदगी जो है JUI में गुजारी, उसके करंटली अमीर भी हैं JUI मौलाना फजल रहमान साहब के पार्टी के बुनियर के, और इसके अलावा जो वकला का विंग हैं उसकी भी सरबराह हैं बुनियर में JUI के वकला के। मेरे बाएं जानिब जो है अब्दुल रशीद खान बैठे हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बुनियर के रहनुमा हैं, और आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इनकी शमूलियत की जो है अनाउंसमेंट करनी थी। मुल्क में जो हालात हैं और KPK में बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा में, तो वकला जो हैं वो चूंकि कभी भी जालिम का साथी नहीं रहे हैं, तो इन्होंने जो है अपने तई ये फैसला किया, डिसाइड किया, मेरे पास तशरीफ लाए। चूंकि इनका ताल्लुक जो है हमारे नौ मुंतखब चेयरमैन बैरिस्टर गौर साहब के इलाके से हैं, तो मैंने उनसे भी इस पे इजाज़त ली, और जिसके बाद जो है अब आज आपके सामने मौजूद हैं। मैं मोतबर खान एडवोकेट को पाकिस्तान JUI से मुस्तफ़ी होकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आमद पे खुशामदीद कहता हूँ, उनको मुबारकबाद देता हूँ। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मोतबर खान एडवोकेट से कि वो भी अपने ख्यालात का इज़हार करें। थैंक यू सर। सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने हमें वक्त दिया आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में। मैं अपना इंट्रोडक्शन करा देता हूं। मेरा नाम मोतबर खान एडवोकेट जिला बुनियर। मैं JUI PK 25 बुनियर का अमीर हम अमीर कहते थे और बाकी पार्टियों में सदर कहता है। मैं जिला बुनियर मजलिस शुरा, जो कि 22 अफराद पर मुश्तमिल होता है, उसका भी मेंबर था। मलकन डिवीजन JLF आज जमीयत लायर फोरम का सीनियर नायब सदर और बुनियर बार JUI का भी सदर हूं। क्योंकि मेरा पूरा खानदान, जो रशीद खान मेरा बड़ा भाई मेरे बाएं तरफ बेटा है, मेरा पूरा खानदान जो 10 भाइयों पर मुश्तमिल है और पूरा खानदान है, बड़ा खानदान, वो सब के सब PTI में सब पहले थे। मेरे खानदान के और भी अफराद, जिसमें मेरे बांजे, जिसमें मेरे रिश्तेदारान, तकरीबन सारे लोग सिवाय मुझसे सारे PTI में हैं और इसे काफी अर्थ थे। तो उन्होंने और बाकी जिला बुनियर के कायदीन, PTI के कायदीन ने मेरे ऊपर जरगे किए, कह रहा आप सिर्फ वाहिद एक आदमी है कि अपने खानदान से बाहर है, तो आप भी PTI में शामिल हो जाए। तो हमने अपने मुख्तरम शेख अब्दुल खान, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सीनियर नायब सदर है, उससे भी हमारे भाई का पहले से एक ताल्लुक है दोस्ती का, उन्होंने उनके साथ रब्ता किया। आज मैं आप सबके सामने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के वसातत से मेरे साथ मेरा तहरीक इंसाफ का जो सदर है वो भी बैठा है, यूथ के सदर और बाकी जितने भी इस तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते की पोस्ट पे, ये सारे मेरे साथ आए हैं। हसन सरदार खान जिला कोऑर्डिनेटर
سبحان خان ضلع صدر یوتھ انصاف یوتھ ونگ، عنایت اللہ خان ایڈوکیٹ صدر بنیر باغ۔ میں اس موقع پر JVI سے استعفا دیتا ہوں اور پاکستان تحریک انصاف میں باقاعدہ شمولیت کا اعلان کرتا ہوں۔ دوسرا بھی ڈال دیتے ہیں۔ اچھا، یہ کسی نے آواز لگائی، کیا ہوا تھا؟ جا رہے ہیں، جا رہا ہوں۔ ناصر صاحب کو سوال آئے ہوئے بہت زور سے۔ چلے جی، بیٹھ جائیں پلیز۔ اچھا، کوئی سوال ہو تو بتائیں، کیونکہ میں نے ایک ٹی وی چینل پہ جانا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ساجد میر صاحب نے آج ایک بیان دیا ہے کہ عمران خان ایک فتنہ تھا، دفن ہو گیا، اب اس کی تدفین آخری مراحل پہ ہے، کس طرح ریسپونڈ کریں گے پروفیسر ساجد میر صاحب کا؟ دیکھیں، اس کے نام کے ساتھ پروفیسر کا لفظ نہ لکھیں۔ وہ پروفیسر ہوتا، کوئی عالم ہوتا تو ایک پاپولر لیڈر کے لیے یہ اتنا گھٹیا لفظ استعمال کرتا، ٹھیک ہے نا؟ افسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ اپنے آپ کو پروفیسر کہتے ہیں اور پھر زبان جو ہے ان کی اتنی گری ہوتی ہے کہ شاید شیطان بھی ایسے الفاظ نہ ادا کریں۔ تو یہی میرا جواب ہے۔ شیر افضل مروت صاحب بتائیے گا، حیدر مہدی صاحب نے آپ کو وکیلوں نے ہائی جیک کر لیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ سیاستدان جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے دور ہو گئے اور وکلا آگے نہیں، یہ خان صاحب کا فیصلہ ہے اور خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اس وقت میں، نازک وقت میں، وکلا جو ہیں وہ چونکہ تربیت ان کی ایسی ہوتی ہے کہ وہ ایسے حالات میں شاید ڈٹ سکتے ہیں، تو اور یہی اس کے پیچھے محرک بھی ہیں کہ پنجاب میں وہ وکلا کو جو ہیں ٹکٹیں دینے جا رہے ہیں۔ حالات ہی آپ کے سامنے ہیں، کوئی اور دوسری صورتحال، کوئی لیڈر اگر ہم اس موقع پہ جو ہیں پارٹی جو ہے وہ قربان کر سکتی ہے، کیونکہ چیئرمین کی نشست سنبھالنا ان حالات میں کوئی آسان کام نہیں ہے۔ شیر افضل مروت صاحب بتائیے گا سر، حیدر مہدی صاحب جو کہ سابقہ فوجی افسر تھے، ان کو ابھی سزا بھی ہوئی ہے، انہوں نے آپ پہ بڑے سنگین قسم کے الزامات لگائے۔ انہوں نے کہا آپ لندن اپنی مرضی سے گئے تھے، خان صاحب نے آپ کو نہیں بھیجا تھا، اور جب آپ کو وہاں فیم ملنا شروع ہوا تو پھر آپ نے وہاں پہ جلسے کرنا شروع کر دیا اور فنڈ ریزنگ بھی کی ہے، اور جو ہے نا آپ کو جو ہے 2 مہینے پہلے جو ہے لانچ کیا گیا ہے۔ سر کیا کہیں گے اس بیان کے اوپر؟ بس اتنا ہی کہوں گا کہ یہ شخص جو ہے نا پاکستان کی ریاست کے خلاف بیٹھ کے اور PTI کے جو ینگسٹرز ہیں ان کو یہ جتلاتا ہے گویا میں خان کا کوئی سپورٹر ہوں اور اسی پہ اپنی روزی روٹی چلاتا ہے، ریاست پہ بھونکتا ہے۔ کبھی اس نے پاکستان فوج، پاکستان کی ریاست کے حوالے سے کوئی اچھی بات نہیں کی ہے۔ یہی میرا خان نے یہ مجھے بیانیہ دیا جو میں نے لانچ کیا کہ ہم ریاست کے دشمن نہیں ہیں، ہم شہداء کے دشمن نہیں ہیں، ہم پاکستان آرمی کے دشمن نہیں ہیں، یہ ہماری فوج ہے، یہ ہماری ریاست ہے۔ اب ان کو یہ اپنے روزی کے لالے پڑ گئے ہیں کہ اگر PTI والے اس بیانیے پہ چل گئے تو ہم کہاں سے کھائیں گے۔ باقی جو ہیں اس نے جو الزامات لگائے ہیں آپ اس کا تجزیہ کریں، ایک جھوٹا فسادی فتنہ گر شخص ہیں۔ اللہ نے اس کے جو ارکات و سکنات ہیں وہ اس کی شکل پہ لکھے ہوئے ہیں، خنزیر کی طرح اس کی شکل ہوئی ہے۔ جو ابھی آفس کافی عرصے سے تحریک انصاف کا جو بند کیا گیا تھا، تو آج کی خبر چل رہی ہے کہ اس کو کھول دیا گیا ہے اسلام آباد میں، جو میڈیا یہ چل ہے، تو اس کو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں، یہ تو بند نہیں ہوا تھا، ہم وہاں پہ پریس کانفرنس کرتے رہے ہیں، آپ تشریف لاتے رہے ہیں، کسی نے نہیں کسی نے غلط اطلاع دی ہے۔ سر یہ بتائیں کہ آج کا جلسہ جو ہوا سواری میں اور کل سوات میں نہیں ہو سکا، لیول پلینگ فیلڈ کچھ ملنا شروع ہوئی؟ کون سی لیول پلینگ فیلڈ؟ کل کی ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوگی، پولیس میرے پیچھے پڑی تھی، تو یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے۔ سڑک پہ وہ مجھے اتار رہے تھے اور جناب علی دھمکیاں دے رہے تھے،
اور وہ اس نے میری گاڑی کو پتہ نہیں ویڈیو ابھی آئی ہے نہیں، اس نے میری گاڑی کو گونسا مارنے کی کوشش کی. ایک منٹ جی، میں ذرا یہ بات تو ختم کروں نا. آج پھر مردان ثوابی میں یہ صورتحال تھی، پورے ضلع میں کرفیو کا عالم تھا. یہ تو لوگوں کی ہمت ہے کہ یہ تمام تکلیفوں رکاوٹوں کو توڑ کے، اور یہ ہمارے ڈائی ہارڈ ورکر ہیں. عام ووٹر تو ابھی آ ہی نہیں رہا ہے ان تمام تکالیف سے ڈر کے. تو آپ اندازہ کریں کہ جب لیول پلینگ فیلڈ ملنا شروع ہو جائے گی تو آپ تب سوچیں کہ کس طرح جو ہے میدان بھرے ہوں گے اور کیا ہیبت جو ہیں یہ لائیں گے ان لوگوں پہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہیں اتنے لوگوں کے آمد سے جو ہیں پریشان اور خوف میں مبتلا ہے. اکبر بابر نے آج الیکشن کمیشن میں جانے کا اعلان کیا ہے. ہاں آج مریم اورنگ زیب نے تو ریجیکٹ کر دی ہیں انٹر پارٹی الیکشن میں کہ ایک طریقہ ہے کوئی ایک کاغذ اور ایک دم پریس ریلیز جاری کر دی جاتی ہے اور نام دے دیے جاتے ہیں. یہ باقاعدہ طور پہ مسترد کیا ہے آپ کی انٹر پارٹی الیکشن میں. دوسرا ساتھ ہی کوشچن ہے، دوسرا آپ نے جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی، آپ کیا الیکشن کمیشن سے باقاعدہ جا کے تحریری مطالبہ بھی کبھی کیا؟ اگر نہیں تو آج ذرا بتائیے گا کس قسم کا آپ لیول پلینگ فیلڈ چاہتے ہیں؟ دیکھیے، یہ آپ کو علم ہوگا، ہم نے درخواست دے دی ہے. الیکشن کمیشن نے خود ایک لیٹر جاری کیا ہے لیول پلینگ فیلڈ پہ، تمام صوبوں کی چیف سیکرٹریز کو بھیجا ہے. اب میں آپ کو انفارم کر دوں، اس دن توہین عدالت کی کارروائی تھی پشاور ہائی کورٹ میں وہاں پہ پی ٹی آئی کی طرف سے پیش ہوا. میں نے ایک اور پٹیشن کی کہ 10 تاریخ کو ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں پشاور میں، این او سی نہیں دے رہے ہیں. پہلے پشاور ہائی کورٹ نے ہماری ریٹ الاؤ کی کہ جی ان کو کنونشن کرنے دیں. جب ہم نے مانسیرا میں کنونشن کیا، پولیس وہاں سے کرسیاں اٹھا کے لے گئی اور ورکر کو پکڑا، سارے ناکے جو ہیں انہوں نے لگائے ہوئے تھے. تو ہم توہین عدالت میں گئے، توہین عدالت میں حکام آئے ہوئے تھے. وہاں پہ پھر ہائی کورٹ نے اب چیف الیکشن کمشنر کو طلب کیا ہے کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ میں کہ بھائی آپ کس طرح الیکشن کرائیں گے جب آپ اپنی احکامات میں مدرامد نہیں کر سکتے ہیں. تو اور یہ کیس جو ہیں وہ 7 تاریخ کے لیے مقرر ہے اور انتہائی اہم کیس ہے. اور اس کیس میں یہ بات واضح ہو جائے گی کہ یہ کون سے فیئر الیکشن ہونے جا رہے ہیں جہاں ایک پارٹی جھنڈا نہیں اٹھا سکتی ہے، نکال سکتی ہے. ورکر سارے گرفتار ہیں، چیئرمین گرفتار ہے، وائس چیئرمین گرفتار ہے، صدر گرفتار ہیں. ہر طرف جو ہیں دینگا مشتی ہمارے خلاف جاری ہیں، لاٹیاں جو ہم پہ برس رہی ہیں. یہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں. اگر ان حالات میں الیکشن ہوتے ہیں، کوئی شخص اپنے ذہن یا علم یا وزڈم کے مطابق اس کو فیئر الیکشن کہے گا؟ یہ پاکستان کو نقصان دینے جا رہے ہیں. پاکستان ایسے الیکشن کا، ہاکس الیکشن کا تعامل نہیں ہو سکتا. ہم نے لیول پلینگ فیلڈ مانگی، نہیں دی. اب ہم نے عوام کے زور پہ اپنی فیلڈ خود ہی بنا لی ہے. لوگوں کو ہم اپنے پرائیویٹ پراپرٹیز میں لے آتے ہیں. پرچے مجھ بھی ہو رہے ہیں، آپ کو علم ہے. جو بھی کنونشن ہوتا ہے پیچھے پرچہ نکل آتا ہے. تو لہذا میں ہر کیس میں عدالتوں میں، ڈی خان بینچ میں، بنو بینچ میں، پشاور ہائی کورٹ میں، یہی میرا کام آج کل رہ گیا ہے کہ اپنے مقدمے بناتا ہوں اور عدالتوں میں بطور ملزم کھڑا ہوتا ہوں. مروت صاحب، آج جو ہے بابر صاحب بھی باہر آئے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو انٹرا پارٹی انتخابات میں ان کو چیلنج کرنا ہے، اس حوالے سے کہتے ہیں؟ نہیں، اگر چیلنج کرے گا، ان کے پاس کوئی جواز ہوگا تو عدالتوں میں جائے گا، عدالتوں میں ہم دیکھیں گے. میں چونکہ انٹرا پارٹی الیکشن کے معاملات میں ملوث نہیں تھا، میں یہ کنونشن کے سلسلے میں ثوابی گیا ہوا تھا، تو مجھے علم نہیں ہے کہ وہاں پہ کیا ہوا ہے. میری ابھی چیئرمین جو نو منتخب چیئرمین ہیں بیرسٹر گور صاحب سے میں نے ان کو مبارکباد دی. مختصر سی میری بات ہوئی، باقی فون بہت سارے آئے ہیں، میری کسی سے بات نہیں ہوئی ہے کہ اصل حالات کیا ہے. مروت صاحب، ایک چیز کہ بلا مقابلہ ایک کینڈیڈیٹ منتخب ہو جاتا ہے کسی پارٹی کا چیئرمین، تو کیا اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے؟ قانون کیا اس کی حیثیت ہے؟ آپ کیا یہاں پہ تو بس پی ٹی آئی والی تو ہر چیز چیلنج ہو سکتی ہے. صاحب یہ بتائیے گا کہ پارٹی کے اندر کتنی سکت ہے؟ جس طرح سے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور پارٹی سے ہٹایا جا رہا ہے، اس وقت وکلا ہی رہ گئے، تو آپ وکلا کے اندر کتنی سکت ہے کہ وہ پارٹی کے ساتھ کھڑے رہ سکتے ہیں؟ دیکھیں، سکت جو ہیں وہ دارومدار ہیں ہر شخص کی اپنی ساخت پہ، انرجیز پہ، اس کی گرومنگ پہ. اگر اور ہمت جو ہے نا وہ اپنے اندر سے ہوتی ہے، یہ کوئی دائیں بائیں سے نہیں آتی ہے، نہ کوئی یہاں آپ پہ نازل ہوتی ہے. اگر آدمی اپنے تئیں فیصلہ کر لینا میں نے یہ کام کرنا ہے تو ہمت ہی ہمت ہے. اور اگر آپ لوگوں سے ہمت مانگیں گے نا کہ جی فلاں مجھے کوئی حوصلہ دے گا، یہ لوگوں سے مانگنے والا سلسلہ ختم ہونا چاہیے. ہر شخص نے، جس طرح آج عام ورکر آیا تھا
तमाम नाकों को तोड़ के, तमाम लाठियां खा के, टीयर गैस खा के, लेकिन जलसे में पहुंचा हुआ था। दीर में आपने देखा गोलियां चली हम पे, वहां टीयर गैस हुआ हम पे, लेकिन हमारे वर्कर पहुंच गए। कल आपने मर्दान में मैं जा रहा था, देखा आपने, वो मुझे रोक रहे थे, मुझे मेरे साथ जो है जबरदस्ती वो मुझे गिरफ्तार करना चाहते थे। मेरे रोड पे उन्होंने जो है वो खारदार तारी बिछाई हुई थी, लेकिन जब मेरे अंदर ये विल थी, इसी तरह दीर में तेमरगरा से शुरू हुए साहिबाबाद तक ये 2 घंटे का सफर हमने टीयर गैसों में किया, लेकिन एक जेन में 5 महीने मोटरसाइकिल बदले, 4 गाड़ियां बदली, लेकिन पहुंचना था। तो ये आपकी अगर फर्म डिटर्मिनेशन हो तो दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती है। आज अवाम के जोर पे चारसद्दा, करक, स्वात, बुनेर, दीर, ये सवाबी, मर्दान, हर जगह पे हमने कन्वेंशन किए। न हमें एक सिपाही तक की सिक्योरिटी दी गई। कहीं पर आपने नहीं देखा होगा कि उन्होंने ये भी तर्स किया हो कि कहीं कोई दहशतगर्द, जबकि मैं आपको बता दूं, जिस कन्वेंशन में जाता हूं मुझे हुकाम की तरफ से मैसेज आ जाता है कि जी आपके पीछे खुदकश आ रहा है। और मैंने कहा कभी तो मुलाकात हो जाएगी, आने दो भाई को। अच्छा बरवत साहब आज मैंने एक सवाल किया था वहां पे इलेक्शन कमीशन, जब आपका वहां पे इंट्रा पार्टी हुआ, वहां पे एक पुलिस अफसर आए हुए थे। मैंने उनको कहा कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को क्यों पकड़ते हो, क्या आपके पास जवाब है? उनका जवाब था कि आप एनओसी नहीं लेते, उनकी जो निगरान हुकूमत है उसकी वजह से इजाजत नहीं मिलती, जिसकी वजह से हम गिरफ्तार करने पे मजबूर हैं। जी हाँ, वो एनओसी जो है ना, पूरे 10 दिनों में जमीयत उलमा इस्लाम ने 3 जलसे किए। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब गए, दीर में प्रोग्राम किया उन्होंने, नौशेरा में किया, पेशावर में जलसे किए। इसके अलावा जुमाती इस्लामी के 8 इवेंट हुए। ये 10 दिनों की बात बता रहा हूं। उस दिन में हमने हाईकोर्ट में भी बताया। एएनपी के जलसे जारी हैं, सबको एनओसी मिल रहे हैं, बस हमारे लिए इन्होंने हराम किया हुआ है। तो अपने ये भी यही रखें। मरवा साहब एक सवाल है, पार्टी मुश्किलात का शिकार है, खान साहब बंद है, वाइस चेयरमैन भी बंद है, और ये तसर दिया जा रहा है कि बुकला के अंदर धड़ेबंदी की जा रही है। धड़ेबंदी तो पहले से थी, वो कौन क्या कराएगा? मिल बैठ के आप सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, मिल बैठ के तमाम वकला को एक प्रेस रिलीज जारी करते तो बेहतर नहीं होगा पार्टी के लिए? देखिए मेरी अर्ज सुन लें, ये वकला बड़ी मुश्किल मखलूक है। इनकी धड़ेबंदी जो है ना, क़यामत आ जाएगी, खत्म नहीं होगी। साहब ये बताइएगा कि आपने पेशावर के अंदर कन्वेंशन किया, वहां पे इंटर पार्टी इलेक्शंस करवाए, पाकिस्तान के सबसे पुराना जो शहर है वो इस टाइम लाहौर है, वहां पे सिक्योरिटी के खदशात है, तो इसका मतलब कहीं ये तो नहीं कि पंजाब से आपके साथ लोग जो हैं वो छोड़ गए, हिमायत खत्म होगी और केपी में अभी बरकरार है, कहीं ये मैसेज? देखिए केपी में हमें ये कम से कम एक मॉरल सी स्ट्रेंथ थी कि जी, चूंकि वो जो इलाका था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत ज्यादा वहां की पॉपुलरिटी है, वर्कर थे, और हमें अंदेशे थे कि हमारे साथ कुछ भी हो सकता है। तो हमने अपने तई अपनी विजडम के मुताबिक एक मेन्यू चूज किया, और ये पार्टी के अपने मामलात होते हैं जिसका इलेक्शन कमीशन या किसी और से कोई ताल्लुक नहीं होता। साहब पार्टी के खिलाफ जब भी कोई फैसला आता है तो आप उसको मुस्तरद कर देते हैं। लीगल टीम ये भी कहती है कि फैसले कहीं और से आते हैं, दूसरी जानब आप सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे भी खटखटा रहे हैं, कल खत भी लिखा गया, क्या आपको सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ की उम्मीद है? अब उम्मीद तो हम लगाए बैठे हैं, देने वाले पे हैं कि देते हैं या नहीं देते हैं। अब ये न पूछना कि क्या। मरवा साहब अब तक कितने मुकदमे आपके हो चुके हैं? अब तक की जितनी कैंपेन कर रहे हैं, मुकदमात की तफसील है आपके पास? जी 18 मुकदमे मेरे खिलाफ अल्लाह के फजल करम से और मेहरबानों की मेहरबानी से दर्ज हो चुके हैं, लेकिन ये जो मुझे मालूम है या जिनमें मैंने अदालतों से रजू किया हुआ है, अब कोई अननोन हुए हैं, खुफिया रखे हैं। मैं अनकरीब दोबारा रेड कर रहा हूं, क्योंकि अभी मैंने कुछ दिनों पहले पेशावर हाई कोर्ट में ये रेड की कि मुझे तमाम मेरे खिलाफ मुकदमात की तफसील दी जाए। वो डिस्पोज ऑफ हो गई। इस दौरान जरूर इन्होंने कुछ खुफिया रखे होंगे ताकि जरूरत के वक्त काम आए। पंजाब में क्या तो ये बताइए, चेयरमैन पीटीआई की अडियाला जेल में कोई मुलाकात हुई है? इस हवाले से कुछ बात चल रही है? कुछ मुलाकात हुई है, किसी से कुछ ऑफर किया गया? जी ये तो जब से खान साहब जेल में गए हैं, ये र्यूमर्स और मीडिया खबरें चला रहे हैं, फलां हो गया फलां हो गया, किसी से भी मुलाकात नहीं हुई है। ये सब र्यूमर्स है और झूठ है। खान साहब से कोई तब मिल सकेगा जब वो इसकी इजाजत देंगे। उन्होंने न किसी को इजाजत दी है, न वो मिलना चाहते हैं।
मरवत साहब परवेज खटक ने भी आपके इंट्रा पार्टी इलेक्शन को मुस्तरद किया, क्या जवाब देते हैं? और इसके साथ ही हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन को आपने पहले एक और भी नाम बताया, मरियम औरंगजेब साहिबा का। पहले परवेज खटक को कर रहे हैं। नहीं, दोनों को इकट्ठे करते हैं ना, एक ही। गुजारिश ये है कि वो मरियम औरंगजेब हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे इतराज उठा रही हैं। भाई, आपकी पार्टी में किस जमाने में कभी कोई इलेक्शन हुए हैं? इलेक्शन कमीशन को ये क्यों नजर नहीं आ रहे हैं कि इनकी भी करा दे? उनको खान को चेयरमैनी से हटाना था तो हमें हुक्मनामा जारी कर दिया। कभी जनाब ये जो बाल गोपाल साहब है, अपना सारी मियां नवाज शरीफ साहब है, उनको भी कहे ना कि आप भी करें। तो मरियम औरंगजेब साहबा हमें सिखा रही हैं। और आपने दूसरी बात की, उनको तो माशाल्लाह इंट्रा पार्टी इलेक्शन की जरूरत ही नहीं है। आप भी हो गए, आप भी हो गए और आप भी हो गए। एक बात पंजाब में तो आपने अपने जो आज चेयरमैन हैं, क्या उनको मुबारकबाद भी देते हैं? मीडिया में अभी तक आपने मुबारकबाद वहां दी होगी, यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और दूसरा, अब इमरान खान को, क्योंकि पहले तो चेयरमैन पीटीए लिखते थे, अब हम आज से क्या लिखना शुरू करें? नाम ही काफी है। आपने कहा ना, हम बैरिस्टर गौर साहब हमारे मुंतखब चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और पाकिस्तान के लोगों की तरफ से मैं उनको मुबारकबाद देता हूं। और हम तवक्को रखते हैं कि नौ मुंतखब चेयरमैन जो हैं, खान की विजडम, खान की पॉलिसी और खान के काज के साथ उसके मुताबिक जो है पार्टी को आगे ले जाएंगे। और इंशाअल्लाह हम पूरी हिमायत, पूरी स्ट्रेंथ के साथ बैरिस्टर गौर के पोस्ट में मौजूद हैं। हम सपोर्ट करेंगे और इंशाअल्लाह एक टीम वर्क में हम चलेंगे। कोई किसी किस्म का इख्तिलाफ नहीं है और हमें बहुत सारी तवक्कुआत है। बैरिस्टर गौर इंतहाई मैच्योर, डिसेंट, पढ़ा लिखा आदमी है और मेरी तरह तो वो है ही नहीं कि गुस्सा हो जाए। वो तो जनाब गुस्सा दिलाओगे भी तो गुस्सा नहीं होता है। तो लिहाजा ये बताइएगा कि आज आपने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के साथ आपकी उम्मीदें वाबस्ता हैं, ये बता सकते हैं कि बाकी जगहों से भी उम्मीदें वाबस्ता हैं या वो टूट? देखिए, आप सब सुन लें और पूरा पाकिस्तान सुन ले। पाकिस्तान में आज जो कुछ हो रहा है, इन सब की जिम्मेदार अदालतें हैं। ये इनका काम था कि बुनियादी हकूक का तहफ्फुज़ देते। रोजाना हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं और हमें तारीखों पे तारीखें मिल रही है। कब अमली काम होगा? हर एक आर्डर किसी भी अदालत का जारी करदा जो है पामाल हुआ है, लेकिन आज तक किसी एक डीआईजी, आईजी, डीपीओ को या डीसी को जेल भेजा गया। तो लिहाजा इस फिस्ताइयत की जिम्मेदार सुपीरियर जुडिशरी है। हमें चंद जगहों से इंसाफ भी मिला है जो जिसकी हम सताइश करते हैं, लेकिन बहैसियत इदारा पाकिस्तानियों की बुनियादी हकूक को डिफेंड करने में अदलिया बुरी तरह नाकाम रहा है। अच्छा, मरवत साहब बताइएगा कि आपने पंजाब जाने का जो है फैसला कर लिया है। मरियम नवाज साहबा कह चुकी हैं कि हम पंजाब से 125 से 130 सीटें लेने में कामयाब होंगे। आप लोग कितनी सीटें लेने में कामयाब? देखिए, वो मरियम किसने ये कहा है? मरियम नवाज साहबा ने। मरियम नवाज साहबा बल्दियाती में तो शायद ले ले पंजाब में, लेकिन कौमी और सूबाई कौमी में इतनी सीटें लेना, नवाज शरीफ साहब अपनी सीट के लिए बलूचिस्तान में पर तोल रहा है। वो बलूचिस्तान किए हुए हैं, अपने लिए सीट ढूंढ रहा है, क्योंकि उनको ये पता है कि ये पंजाब लाहौर से वो कामयाब नहीं हो सकता है। हम तो कहते हैं ना, देखिए आप सब ये बात सुन लें, खान की भी खदशात हैं और हमारे भी। केपी को उठता देख के अब ये इलेक्शन को जो है पोस्टपोन करने की कोशिश करेंगे। कोई भी जवाब आ सकता है, कोई भी बहाना आ सकता है। तो लिहाजा अगर इलेक्शन पोस्टपोन होते हैं तो ये जनाब आली, ये जो नून है और इनके जो हवारी हैं, इनको जो है मजीद ये हुकूमत देगी जो केयर टेकर, और केयर टेकर के बारे में भी सुन ले। ये केयर टेकर जो है अपनी तमाम अखलाकी और आईनी और कानूनी जो जस्टिफिकेशन है लूज कर चुके हैं। कभी 9 महीने भी केयर टेकर रहे हैं पाकिस्तान में, बैठे हुए हैं और अख्तियारात क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, नून का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, और हमारे पीछे डंडा उठाया हुआ है। तो लिहाजा ये भी तो देख ले, अदालतों को ये भी नजर आना चाहिए कि ये जो चीफ मिनिस्टर पंजाब है या केपी हैं या सिंध में, बलूचिस्तान में, ये किस कानून के तहत बैठे हैं। जो कानून से आगाह लोग हैं उनको इल्म है
کہ یہ بالکل لاقانونیت ہے، کوئی قانونی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، اور یہ حضرات بیٹھے ہوئے اختیارات بھی استعمال کر رہے ہیں ملک میں، اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ تباہی فل ملوکی ہے۔ اچھا شیر افضل مربت صاحب، آپ بظاہر تو پارٹی کے سینئر نائب صدر ہیں، لیکن پارٹی کا کوئی بھی فیصلہ ہوتا ہے آپ کو اس میں ظاہری طور پہ شامل نہیں کیا جاتا، نامینیشن کا اعلان ہوتا ہے، سینئر نائب صدر وہاں پہ موجود نہیں ہوتے، صدر جیل کے اندر ہیں، چیئرمین کو چیئرمین جیل کے اندر ہیں، پھر جو بھی اہم فیصلہ ہوتا ہے آپ کہتے ہیں کہ پارٹی کے اندر غدار موجود ہے، وہ غدار کون ہے؟ آپ ان کا نام لینے سے کیوں ڈرتے ہیں؟ جب آپ اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کر سکتے ہیں، جب ان کا نام لے سکتے ہیں، تو پارٹی کے غداروں پر کا نام لینے سے آپ کو کس نے روکا؟ میں نے تو ماشاءاللہ غداروں کے نام بتائے ہوئے ہیں، آپ بھول گئے؟ نمبر 1، نمبر 2 بات یہ کون سا ہم فیصلے ہیں، کون سا نہیں آپ پھر دیکھ لیں۔ ہاں جی، کیوں بتا دوں؟ سنیں تو صحیح نا، ایک دفعہ دیکھیں آدمی نام بولتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام فیصلوں میں موجود ہوتا ہوں، جب چیئرمین کا فیصلہ ہو رہا تھا، اس سے بڑا فیصلہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں موجود تھا۔ ایسا کون سا فیصلہ ہے جس کی آپ نشاندہی کریں جس میں موجود نہیں تھا؟ خان کا کوئی بھی فیصلہ ہو، اور یہ خان جس پہ بھی ہاتھ رکھیں گے، ہم خان کے حکم کو بالکل منو ان فالو کریں گے، کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو پرواہ نہیں ہے۔